कि आप उस हवाले से क्या फरमाएंगे? देखें, कानूनी जो पहलू थे उस पर तो फरहाद शाह साहब ने बात कर ली, मगर मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ बड़े अदब से कि पाकिस्तान में 73 सालों से जो पाकिस्तानी अवाम पर गासिब कब्ज़ा करते हैं, आइन कानून को पामाल करते हैं, वो तो हमेशा से ये कहते आए हैं सिविलियन के हवाले से कि ये करप्ट हैं, ये गद्दार हैं। अब बार बार 73 सालों में ये जो गद्दारी के टाइटल लोगों को लगाए जाते हैं, मैं समझता हूँ कि अगर सिर्फ ये कहने से कि पाकिस्तान जिंदाबाद, सिर्फ पाकिस्तान जिंदाबाद और अमलन आप कुछ नहीं करेंगे पाकिस्तान के लिए, तो मुझे ये बताएं कि क्या न्यूक्लियर पावर होने के बावजूद आज फिर ये क्यों कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को अंदरूनी बैरूनी ख़तरात हैं? फिर आज क्यों कहा जाता है कि आज़ाद कश्मीर जो है वो भी ख़तरे में है मकबूजा कश्मीर देने के बाद? तो फिर मैं ये क्या बात गलत कह रहा हूँ कि मैं कहता हूँ कि मकबूजा कश्मीर देने के बाद अगला ऑप्शन आपके पास क्या था कि अगर इंडिया कब्ज़ा कर लेता है तो उसके बाद सेकंड प्रायोरिटी, सेकंड स्ट्रेटजी, सेकंड प्लानिंग हमारी क्या होगी? 2 साल हो गए, हमें तो कुछ नज़र नहीं आया, कुछ बताया नहीं गया। तो फिर मैं अगर ये कहूँ कि कौन कहता है पाकिस्तान जिंदाबाद, मैं नहीं कहूँगा। जिसके लिए मेरे आपके बड़ों ने कुर्बानियाँ दी और हम दे रहे हैं इस पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान को इस्तेहकाम देने के लिए, आने वाली नस्लों के लिए खुशहाल पाकिस्तान देने के लिए, अगर तो फिर आपने आइन कानून को पांव थले रोंदना है तो फिर इस जो किताब है इसको फाड़ दें भाई। और अगर आपको ये कबूल नहीं है तो फिर नया कोई कानून ले आए, नया आइन ले आए। अगर आपको आइन इजाज़त देता है कि आप अवामी नुमाइंदे कहलाने के हकदार मेरे नज़दीक उस वक्त तक नहीं होते जब तक आप अवामी और आइन की बालादस्ती के लिए आप आवाज़ बुलंद ना करें। मैं ये आज कहता हूँ कि मैंने कहा था, फिर दोहराता हूँ, मैंने कहा था कि बेनज़ीर भुट्टो ने अपने कत्ल से पहले लोगों के नाम लिए थे कि मुझे इनसे ख़तरा है। फिर क्या रियासत की ज़िम्मेदारी नहीं थी, क्या रियासती अदारों की ज़िम्मेदारी नहीं थी कि उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता? और जब उसको तहफ़्फ़ुज़ ना मिला और उसका हादसा हो गया, उसके बाद उनके वर्सा ने उन्हीं लोगों के साथ जिनके नाम अपनी ज़िंदगी में बेनज़ीर भुट्टो ने लिए थे मिलके हुकूमत बना ली। मैं यही कहना चाहता था और मैंने यही कहा है कि अगर खुदा न खास्ता हमारी लीडरशिप को जो थ्रेट कॉल आ रही हैं, अगर इनको प्रोटेक्ट ना किया गया, इनको तहफ़्फ़ुज़ ना दिया गया, तो हम किसी तौर पर भी उन के जिनके हम नाम ले रहे हैं, जिनसे हमें थ्रेट है, उनसे मिलकर हुकूमत बनाने के लिए सिर्फ पाकिस्तान खप्पे नहीं कहेंगे बल्कि उनको अवामी कटहरे में लेकर आएंगे, उनको सज़ा दिलवाने के लिए अवाम जो है वो जद्दोजहद करेगी। क्या मैंने इसमें गलत कहा है? मैं फिर कहता हूँ कि सिर्फ पाकिस्तान खप्पे कहने से बात नहीं बनेगी, सिर्फ पाकिस्तान जिंदाबाद कहने से बात नहीं बनेगी, बल्कि आपको आइन कानून के मुताबिक इस पर अमल करते हुए इस पाकिस्तान को महफूज करना पड़ेगा। और अगर मैं इन चीज़ों की निशानदेही इसलिए ना करूं कि मुझे डर हो कि मेरे पे गद्दारी का टाइटल लगा के मुझे फांसी पे ना चढ़ा दिया जाए, तो मुझे फ़ख्र होगा, मुझे फ़ख्र है कि मैंने आइन कानून की पासदारी के लिए, आइन की सरबलंदी के लिए, आने वाली नस्लों के लिए, एक मजबूत पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाई है और निशानदेही की है गलतियों की। इस पर मुझे कोई फांसी चढ़ाता है तो चढ़ा दे, मेरी आने वाली नस्लों को भी इस पर फ़ख्र होगा। और आज भी मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आज जिसको आप गद्दारी का टाइटल दे, और मेरे पर पहली दफ़ा नहीं लगाया, शादरा थाने में भी इसी तरह किया गया, टाउनशिप थाने में भी इसी तरह किया गया। और अगर
آپ غداری کے ٹائٹل دیتے ہو تو عوام میں وہی بندہ جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ زندہ آباد. پھر کسی جگہ تو خرابی ہے نا. اگر غداری کے ٹائٹل دینے والے درست ہوں تو لوگ ان کو زندہ آباد کہیں, اور اگر آپ غداری کے ٹائٹل جن پر سجاتے ہو اگر ان کا موقف آئین قانون کے مطابق ہے تو پھر لوگ ان کو زندہ آباد کہتے ہیں. لوگ ان کو زندہ آباد کہتے ہیں جو ان کی آواز بنتا ہے. تو اس جرم میں اگر مجھے کوئی سزا دینا چاہتا ہے, اور مجھے پتہ ہے بار بار مجھے یہ کہا جائے کہ آپ انویسٹیگیٹ جو ادارے ہیں ان کے سامنے پیش ہو, اور میرے جانے سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تفتیش مکمل کر لی, وہ میرے جانے پہ مجھے کہتے ہیں کہ جناب اوپر سے آرڈر ہے. اب اوپر سے آرڈر کہاں سے آتا ہے یہ تو مجھے کو بتائے. اور اگر اوپر سے آرڈر آنے ہیں کہ اس کو پھانسی پہ چڑھا دو, اس کو جناب سزا دے دو, اس پر غداری کا ٹائٹل لگا دو, تو پھر مجھے کوئی یہ تو بتا دے یہ آئین قانون ہیں کہاں جس کے لیے ہم منتخب ہوتے ہیں, جس کے لیے ہم عوام کی آواز بنتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حالات میں آواز اٹھانے والے کو, بات کرنے والے کو اگر آئین قانون کا مجرم کوئی ہو تو سزا دو, مگر خدا کے لیے اس پاکستان پر رحم کرو. اچھا جاوید لطیف میرے پہ نہ کرو مگر اس پاکستانی قوم پر رحم کرو, آنے والی نسلوں پر رحم کرو, اس پاکستان کی سلامتی پر رحم کرو. ایسی پالیسیاں مت بناؤ جس سے آپ روز غدار پیدا کرو, محب وطن آپ ان کے گردنیں اڑاتے جاؤ. یہ نہ کرو, اس پاکستان کو نقصان مت پہنچاؤ. اچھا جاوید سے یہ بتائیں کہ آج آپ نے ہائی کورٹ سے تو درخواست واپس لے لی, کیا آپ کو سیشن کورٹ سے ریلیف کی کوئی توقع ہے؟ یقیناً میں نے سرنڈر کیا ہے تو مجھے اپنے آئینی اداروں پر پورا اعتماد ہے. میں اگر ایک طرف حکمران جو ہیں وہ انتقام میں اندھے ہو چکے ہیں تو ان اداروں پر ہمیں اعتماد ہے. ان اداروں پر ہم کیوں آتے ہیں, ہم کیوں ریکویسٹ کرتے ہیں ان کو؟ اسی لیے کہ ان اداروں پر ہمیں اعتماد ہے. یہ ہمارے ادارے ہیں, یہ ریاست کے ادارے ہیں, یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے, یہ کسی حکمران کے تابع نہیں ہے, یہ آزاد ہیں. تو ہم یقیناً یہ ادارے جو فیصلہ کریں گے ہمیں قبول ہے. اچھا جاوید صاحب یہ ایک اور چیز بتائیے گا کہ وہ جو ایک اسپیسیفک پورشن ہے جس کے اوپر آپ کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہے, کبھی آپ نے سوچا کہ اس کو واپس لے لیں یا اس بیان کے اس حصے کو؟ دیکھیں, اگر میں اپنے موقف سے پیچھے ہٹتا تو یہ ایف آئی آر نہ ہوتی. میرا موقف سیدھا ہے کہ اگر یہ ریاست ماں ہوتی ہے, ماں اپنی اولاد کی دشمن نہیں ہو سکتی. ماں کا کام ہے اپنی اولاد کو پروٹیکٹ کرنا, تحفظ دینا. میں تو اپنی ریاست ماں سے کہہ رہا ہوں کہ اگر مجھے کوئی یہ کہے کہ اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دو تو میں کس سے شکایت کروں؟ پھر میری یہ بات کرنے پر مجھے کوئی یہ کہے یہ انڈین آواز ہے تو کیا میں کسی اور ریاست سے جا کے تحفظ مانگوں گا؟ میں اسی ریاست کا باشندہ ہوں, اسی ریاست سے کے اداروں سے تحفظ مانگوں گا. تو اس پر مجھے کوئی چیز, کوئی آر نہیں, کوئی مجھے پریشانی نہیں. میں تو فخر سے یہ بات کرتا ہوں کہ جو میں نے کہا ہے, میں نے وہ سکم, میں ان کمزوریوں کی نشاندہی کر رہا ہوں جو ریاست پر قابض لوگ جو ہیں ریاستی اداروں کو انتقام کے لیے, اپنے مخالفین کے لیے جو استعمال کر رہے ہیں. ہم وہ آواز اٹھا رہے ہیں, وہ اسمبلی میں بھی اٹھائیں گے, وہ باہر بھی اٹھائیں گے, کیونکہ ہم عوامی نمائندے ہیں. ہم آئین قانون کی پاسداری کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو. بہت شکریہ.